बेटा है, भूलने वाली चीज तो नहीं है। रावलपिंडी के नवाही गांव के 29 साला मेजर हमजा शहीद, जिन्होंने शुमाली वजीरिस्तान में मुल्क दुश्मन अनासर के खिलाफ लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। खुद आगे जाके लड़ा है, एक गोली सीने पे लगी है, दूसरी उसके गर्दन से गुजरी है। मुझे फख्र है अपने बेटे पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप उर्दू पॉइंट देख रहे हैं। मैं आमिर हमजा हूँ। नाज़रीन, रावलपिंडी के नवाही गांव तोप मनक्याला के रहायशी 29 साला मेजर हमजा शहीद, जिन्होंने शुमाली वजीरिस्तान में खवारिज से बहादुरी से लड़ते हुए जामे शहादत नोश किया। मैं इस वक्त उनके घर के बाहर मौजूद हूँ। आइए उनकी फैमिली से बात करते हैं कि उनका तर्ज ज़िंदगी कैसा था और उन्होंने जामे शहादत किस तरह नोश किया। आइए मेरे साथ। मुझे खुशी है इस बात की कि अल्लाह ताला ने मेरे बेटे को इस नाम से नवाजा, शहादत से नवाजा। अल्लाह ताला इसके और दर्जात बुलंद करे। मुझे फ़ख्र है अपने बेटे पे। जब भी मतलब कि ये पैदा हुआ है तो मैंने इसका नाम रखा कैप्टन हमजा। उस टाइम ये ड्रामा लगता था अंगारवादी, तो वो मैंने ड्रामा देखा। उन्हीं दिनों में ये पैदा हुआ तो मैंने फिर ऐद किया कि मैं इस नाम पे इसका नाम रखूंगी कैप्टन हमजा, और इंशाल्लाह मैं इसको कैप्टन हमजा बना के छोड़ूंगी। बाज़ दफ़ा ऐसे हालात आए कि मेरे पास फीस देने के पैसे भी नहीं थे, फिर भी मैंने मेहनत किया। मैंने अपने बेटे को इस मकाम पर पहुंचाया, तो उसने भी मेहनत की और अपनी मेहनत से जो है ना आज इस मकाम पे मेरा बेटा, मैंने जो ऐद किया था कि मैं इसको कैप्टन बनाऊंगी, जिस नाम पे रखा था कैप्टन हमजा, तो मेरा बेटे ने वो बस मेरा ख्वाब पूरा किया। उसका भी शौक था आर्मी में जाने का, अपने मुल्क का, गांव का नाम रोशन करते। तो मेरे दिल में भी ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा आर्मी में जाए और अल्लाह ताला इसको भी जो है ना ऐसी शहादत की मौत दे। मुझे बहुत फ़ख्र है, खुशी है इस बात की कि मेरे बेटे ने जो है ना मेरा नाम रोशन किया, अपने मुल्क का नाम रोशन किया, और सारी दुनिया में आज मेरे बेटे की बहुत चर्चे हो रहे हैं। तो मुझे दुख भी होता है, सारी बात है, माँ हूँ, दुख तो होता है, मगर खुशी भी होती है। खुशी बहुत ज़्यादा है कि आपने इस सारे सफ़र में किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? मुश्किलात तो ज़ाहिर बात है होती हैं। हमारे इतने वसाइल तो नहीं थे। बस इनके जो पापा हैं वो आर्मी में, आपको पता है कि क्या सिस्टम होता है, घर के अखराजात सारा कुछ। फिर इसमें सबसे बड़ा जो किरदार है इनके दादा अबू का है, जिन्होंने हमारा साथ दिया। और फिर हमने मिल के जो है ना हमजा के मतलब फीसें दी, सारा कुछ। कोई टाइम ऐसा आया कि मैं बिल्कुल ये कहती थी कि बस अब मेरा बेटा नहीं पढ़ सकता, मगर फिर भी मेरे अल्लाह ने जो है ना बहुत मदद की है मेरी। तो मैंने बस अपने बेटे को वो मुकाम दिलाया कि जिसकी वजह से जो है ना आज मेरा नाम रोशन हुआ। शुमाली वजीरिस्तान में जारी ऑपरेशन में बहादुरी से लड़ते हुए हमजा ने 6 खुराज को जहन्नुम वासिल भी किया। कैसे जज्बात हैं आपके और ये सारा वाकया कैसे हुआ? बस खुशी है मुझे, ज़ाहिर बात है, इलाका ऐसा है वहाँ तो आए दिन शहीद होते रहते हैं। हम देखते रहते हैं ना, कोई मतलब कि आईडी ब्लास्ट होती है, बंदे शहीद होते हैं, गाड़ियों पे हमले होते हैं, तो शहीद होते रहते हैं। मगर मेरे बेटे ने खुद आगे जाके लड़ा है, खुद मेरा बेटा। तो मेरे बेटे को बहुत बोला है सब ने कि सर आप पीछे आ जाएं, पीछे आ जाएं, मगर बेटे मेरे ने कहा है कि शहादत मेरे सामने है तो मैं पीठ कैसे कर सकता हूँ। इसी दिन का तो मुझे इंतज़ार था। तो मेरा बेटा जख्म भी खाए उसने, मगर फिर भी जो है ना लड़ा है। हमजा को गोलियां लगी? कितनी गोलियां लगी, कहाँ पे लगी? एक गोली सीने पे लगी है, दूसरी उसके गर्दन से गुजरी है और पीछे से निकल गई है। बस उसकी वजह से इसकी शहादत हुई है। वो कह रहे सीने पे गोली खाई है, मेरा बेटा गिरा नहीं है, फिर भी उसने अपने दुश्मनों का मुकाबला किया है। सदर पाकिस्तान से भी ये मैं दरख्वास्त करती हूँ, मरीम नवाज से भी करती हूँ, वज़ीर आज़म से भी करती हूँ। अब मेरी ख्वाहिश है कि मेरे बेटे को जो है ना निशाने अदर मिलना चाहिए। तो आपकी आखिरी दफा कब बात हुई थी हमजा से? हमजा से आखिरी दफा वो 10 दिन पहले घर से गया था। शादी के बाद तकरीबन 10-12 दिन घर रहा है। बात तो रोज होती थी मेरी उससे, मगर जिस दिन शहीद हुआ है मेरा बेटा, उससे अगले दिन रात को उसने वीडियो कॉल की मुझे, तो नहीं थी सर्विस, बात नहीं हुई। फिर मुझे मैसेज भेजा बेटे ने कि मामा मैं सुबह कॉल करूँगा, अभी नहीं है सर्विस। सुबह मैं उठी हूँ नमाज के लिए और मेरा बेटा भी नमाज के लिए उठा है, तो मैंने देखा है मैसेज आया, मैंने पढ़ा है। तो मुझे कहता है अस्सलाम वालेकुम मम्मा, क्या हाल है, ठीक है, इस तरह पूछ के। तो फिर जो है ना मैंने आगे से जवाब दिया है। कहता है मैं अभी नमाज के लिए उठा हूँ। तो मैंने कहा अम्मा को मैं कर दूँ मैसेज के, रात को सर्विस नहीं थी, नहीं कॉल कर सका।
تو پھر میں جو ہے نا میں نے آگے میسج کا جواب دیا ہے، مگر پھر وہ میسج میرے بیٹا نہیں پڑھ سکا، تو اسی دن اس کی شہادت ہوگی۔ حمزہ کی شادی کب ہوئی تھی؟ کب گیا تھا گھر؟ حمزہ کی شادی 27 دسمبر کو حمزہ کی بارات تھی، اور 24 کو مہندی تھی، اور 29 کو ولیمہ تھا، اور 29 کو ہی میرے بیٹے کی شہادت ہوئی ہے جنوری کی۔ 10 دن رہا ہے گھر 12 شادی کے بعد۔ مجھے بتائیں، اس سے پہلے آپ کی جب حمزہ سے بات ہوتی تھی، کبھی شہادت کے رتبے کے متعلق بات ہوئی؟ اس نے کبھی کہا، خواہش کا اظہار کیا؟ بہت زیادہ، جب سے وہ آرمی میں گیا ہے وہ جب بھی آتا تھا تو ایسے ہی کرتا تھا باتیں۔ اس دفعہ تو وہ آیا ہے نا پچھلی چھٹی شادی سے پہلے، تو مجھے یہی کہتا تھا، ماما آپ دعا کیا کریں میرے لیے کہ میں نے یہ جو اپنے ملک کے لیے الف اٹھایا ہے تو اس پہ مجھے پورا اترنے کی توفیق دے، میں کسی جگہ ایسی غلطی نہ کر دوں کہ مجھے نقصان اٹھانا پڑے۔ تو آپ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ، مرنا تو ایک دن ہے سب نے، تو مجھے اللہ تعالیٰ شہادت کی موت دے۔ حمزہ کے شوق کیا تھے؟ وہ آپ نے جس طرح بتایا کہ نعتیں بھی پڑھتا رہے۔ میرے بیٹے کے بہت میٹھے شوق تھے، نعتیں پڑھنے کا اس کا بہت شوق تھا، بچپن سے ہی وہ بہت نعتیں پڑھتا تھا۔ 5 ٹائم نماز، تہجد، بچپن سے 2 کلاس میں تھا تب سے میرا بیٹا نماز شروع میں نے اس کو کروائی، تہجد پڑھتا تھا، قرآن پاک کی تلاوت، کرکٹ کھیلنا اس کا شوق تھا، بس جنونی تھا میرا بیٹا، جس بات کو ذہن میں رکھ لیتا تھا نا میں نے یہ کام کرنا ہے تو وہ کرتا تھا اس کام کو۔ آپ ماں ہیں، حمزہ کی یاد کتنی آتی ہے؟ اس کی چیزیں دیکھ کے آپ کو اس کی یاد تو نہیں آتی؟ ظاہر بات ہے، فخر تو مجھے بہت ہے، ماں ہوں، یاد تو آتی ہے، ظاہر بات ہے، بیٹا ہے، بھولنے والی چیز تو نہیں ہے۔ اس نے شہادت کا رتبہ پایا، آپ کے گھر صدر مملکت آئے، وزیر اعظم آئے۔ وہ میری خوشی جو میرا بیٹا مجھے دے کے گیا ہے تو اس کا تو کوئی آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ کتنی عمر تھی حمزہ کی؟ 29 سال۔ آرمی میں کب گیا تھا؟ 2015 میں گیا تھا جب۔ تو اس کی ابھی مہینہ پہلے شادی ہوئی، ان کی بیوی کے کیسے جذبات ہیں؟ تو اچانک سے جب بندے کو کوئی خبر ملتی ہے تو پھر اس کے کیا بندے پہ اثر ہوتا ہے، یہ آپ خود سمجھ سکتے۔ آپ کی حمزہ کے کولیگ سے بات ہوئی ہے، وہ آپ کے گھر بھی آئے ہیں، اس نے سینے پہ گولی کھا کے پورے یونٹ کو بچایا ہے۔ کتنے لوگ تھے اس یونٹ میں؟ اس یونٹ میں 400 بندہ بتا رہے ہیں، 400 بندہ تھا۔ اگر حمزہ یہ شہادت اس نے لی ہے اپنی بہادری سے، اگر وہ مقابلہ نہ کرتا تو ظاہری بات ہے بہت بڑا نقصان تھا پورے ملک کا۔ آپ کی فیملی میں پہلے بھی کوئی آرمی میں تھا یا کوئی میجر تھا؟ ان کے نانا ابو تھے، وہ بھی آرمی میں تھے، دادا ابو آرمی میں تھے، ان کے اپنے پاپا تھے، وہ آرمی میں تھے۔ آپ کے کتنے بچے؟ میرے 3 بیٹے، ایک حمزہ شہید ہو گیا ہے، ایک اس سے چھوٹا ہے محسن، اور اس سے چھوٹا ہے زین۔ وہ دونوں پڑھ رہے ہیں؟ محسن ادھر بینک میں IT کا محکمہ اس میں لگا ہوا ہے، اور زین جو ہے وہ ابھی اس نے FSC کی ہے، وہ گھر میں ہی ہے، فارغ ہوتا ہے۔ ناظرین، اس وقت میرے ساتھ میجر حمزہ شہید کی خالہ موجود ہیں، صدف، ان سے بھی جانتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مجھے بتائیں، میجر حمزہ شہید ہو گیا، شہادت کا رتبہ پایا، کیا کہیں گی؟ کیسے دن گزر رہے ہیں آپ کے؟ دن تو ایسے گزر رہے ہیں جیسے ایک ایک دن بھاری پڑ رہا ہے۔ گھر ہوتے ہیں نا تو یقین کریں کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے دنیا ہی ختم ہو گئی ہے، لیکن جب اس کی قبر پہ جاتے ہیں تو اس کی قبر کی رونق دیکھ کے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہم دنیا میں بھی آئے ہیں۔ وہ ہمارا بانجا نہیں تھا، وہ میرا دوست تھا۔ جب بھی چھٹی آتا تھا نا تو کہتا تھا، خالہ میں آؤں گا نا تو فوراً آ جانا، یہ نہ کہنا کہ میرے بچے اسکول جاتے ہیں میں نہیں آ سکتی۔ تو کہتا ہے آپ کو پتہ ہے کہ بھائی بھی ڈیوٹی پہ جاتا ہے تو میں پھر اکیلا ہوتا ہوں تو میرا دل نہیں لگتا، تو بچوں کو لے کے آ جاؤ۔ تو اس کے آنے سے پہلے ہی ہم خالائیں جو ہے نا اس کے گھر آ جایا کرتی تھی۔ مجھے بتائیں، جب آپ کو پتہ چلا کہ میجر حمزہ تو شہید ہو گیا ہے، یہ لفظوں میں بیان کرنے میں بات ہی نہیں ہے کہ ہم بتائیں کہ ہم پہ کیا بھی تھی۔ ابھی تک وہ الفاظ جب سوچتے ہیں کہ کسی نے کہا ہے کہ حمزہ کی شہادت ہو گئی ہے، تو وہ الفاظ ذہن میں جب آتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے پتہ نہیں کسی نے کیا کر دیا ہے۔ وہ الفاظ ابھی بھی ہمارے کانوں میں ایسے ہی گونجتے ہیں، حالانکہ حمزہ